औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह ताला के बबरकत नाम से, यकीनन जिसका कब्जा हर चीज पर है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे अजीज भाइयों बहनों और बच्चों, आज का हमारा मौजू है आयतुल कुर्सी में छुपा एक पोशीदा राज। आयतुल कुर्सी पढ़ने के दीनी, दुनियावी और उखरवी फायदे। मोहतरम नाज़रीन, हदीस शरीफ में है कि जो शख्स मुसीबत और सख्ती के दिनों में आयतुल कुर्सी और सूरतुल बकरा की आखिरी 3 आयात पढ़ेगा तो अल्लाह पाक उसकी फरियाद रसी करेगा और उसकी मुसीबत और सख्ती रफा होगी। हदीस में आता है, जिसका मफ़हूम कुछ यूं है कि जिस शख्स ने रात को सोते वक्त आयतुल कुर्सी एक बार भी अगर पढ़ ली तो सुबह तक एक फरिश्ता खास तौर पर उसकी हिफाजत करता है और शैतान पढ़ने वाले के पास नहीं आ पाता। और न सिर्फ ये कि पढ़ने वाला शैतानी साजिशों और आफतों से महफूज रहता है, बल्कि उसका घर, घर वाले और घर का तमाम साजो सामान भी हर किस्म की आफतों से महफूज रहता है। मोहतरम नाज़रीन, जब हम सारा दिन काम करके रात को थके हारे अपने बिस्तर पर लेटते हैं तो फौरन नींद आ जाती है, या फिर लेटकर अपने मोबाइल फोन्स में सोशल मीडिया का बेमकसद इस्तेमाल करते हैं, जिससे कि न सिर्फ हमारी नींद में खलल पैदा होता है और हम वो रात बेचैनी में गुजारते हैं, बल्कि वो वक्त और रात हम अल्लाह के जिक्र से भी महरूम हो जाते हैं। मेरे अजीज भाई बहनों बच्चों, हम मुसलमानों के लिए ये जरूरी है कि सोते वक्त अल्लाह का नाम लेकर सोएं, और जब हम कुरान पाक की सबसे ताकतवर आयत यानी आयतुल कुर्सी पढ़कर सोते हैं तो अल्लाह हमारी हिफाजत के लिए एक फरिश्ता भेजता है जो बुरे ख्वाबों और तमाम बुराइयों से पूरी रात हमारी हिफाजत करता है और हम पूरी रात अल्लाह की हिफाजत में सुकून की नींद सोते हैं। कुरान पाक का हर एक लफ्ज एक मौजज़ा और तमाम इंसानियत के लिए हदायत का रास्ता है, लेकिन कुरान में कुछ आयात ऐसी भी है जो अपने अंदर मौजूद खुसूसियत की वजह से एक अहम मुकाम रखती है, और कुरान में आयतुल कुर्सी को वो मुकाम हासिल है जिसमें अल्लाह की हाकमियत आला का बेहतरीन खुलासा मौजूद है। ये कुरान की सरदार आयत आयतुल कुर्सी है। जब हम इस आयत में मौजूद मकसद को तलाश करते हैं तो हमें मालूम होता है कि अल्लाह ने हम पर कितनी नेमतें नाज़िल की है, तो हमें अल्लाह के सामने सजदा करके उसका शुक्र अदा करना चाहिए। लेकिन बाज मर्तबा हम अपनी मसरूफ जिंदगियों में इतना खो जाते हैं कि हम अपने इर्द गिर्द अल्लाह ताला की नेमतों को नजरअंदाज कर देते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं हमें हमारे नाशुक्र दिल के अंदर ये खालीपन महसूस होने लगता है कि हम जो कुछ भी कर रहे हैं ये अल्लाह के हुक्म और फजल के बगैर मुमकिन नहीं, तो हम उसका शुक्र क्यों नहीं अदा करते। अगर कहीं ये तमाम नेमतें अल्लाह हमसे वापस ले ले तो तब हमारा क्या हाल होगा। ये सवाल जब किसी के जहन में आता है तो अल्लाह की इन तमाम नेमतों का शुक्रगुजार बन जाता है। जब हम आयतुल कुर्सी पढ़ते हैं तो हम अल्लाह ताला की अजमत को तस्लीम करते हैं, और जब हम आखिर में ये पढ़ते हैं वही है सबसे बुलंद अजमत वाला, तो हम उसकी अजीम ताकत का शुक्र अदा करते हैं। और जब हम हर नमाज के आखिर में आयतुल कुर्सी पढ़ते हैं तो अल्लाह हमारे दिलों को अपनी नेमतों और शुक्र से भर देता है। हदीस पाक में आया है, जिसका मफ़हूम कुछ यूं है, आयतुल कुर्सी को कुरान की सबसे अफजल आयत करार दिया गया। बचपन से लेकर अब तक दिन में कई मर्तबा हम इसे पढ़ते हैं, घर से निकलते वक्त, घर दाखिल होते वक्त, किसी भी मुश्किल या मुसीबत, लेकिन अक्सर औकात इसके मायने से ना वाकिफ होते हैं। हदीस पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताबिक हर फर्ज नमाज के बाद उसे पढ़ने से जन्नत में दाखिले की जमानत है। जो शख्स उसे सुबह पढ़े शाम तक अल्लाह की हिफाजत में रहता है
اور شام کو پڑھنے والا صبح تک حفاظت الہی میں رہتا ہے۔ روایت میں ہے کہ اس اکیلی آیت مبارکہ کے نزول کے بعد 30,000 فرشتے اور بعض روایت کے مطابق 70,000 فرشتے نازل ہوئے تھے، جس سے اس کی شان ظاہر ہوتی ہے۔ حدیث پاک میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس کا مفہوم کچھ یوں ہے: معراج کی رات مجھے 3 نور دکھائی دیے۔ پوچھنے پر پتا چلا کہ ایک آیت الکرسی، دوسرا سورہ یاسین اور تیسرا سورہ اخلاص کا نور ہے۔ میں نے جب آیت الکرسی کے ثواب کے متعلق سوال کیا تو اللہ نے کہا، جو اس کا پڑھنے والا ہوگا وہ میری ضرور زیارت کرے گا، خواہ ایک ہی بار تلاوت کی ہو۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس نے آیت الکرسی اپنے گھر میں تلاوت کی تو 30 دن تک اس کے گھر میں شیطان نہیں آ سکتا اور 40 دن تک جادوگر کا جادو اثر انداز نہیں ہو سکتا۔ آیت الکرسی کی پہلی آیت کا اختتام اللہ کے 2 خوبصورت ناموں پر ہوتا ہے، یعنی القیوم، یعنی وہ ذات جو خود اپنے بل پر قائم اور سب کو قائم رکھنے والی اور سب کو سنبھالنے والی ہے۔ اب حیرت انگیز بات یہ ہے کہ اس پہلی آیت کے پہلے جملے کا اس آیت کے آخری جملے کے ساتھ ایک گہرا تعلق ہے۔ اس آیت کے آخری جملے میں پھر سے اللہ کے 2 نام آئے ہیں جو اسی طرح ہیں، اور وہی ہے سب سے بلند عظمت والا۔ اس آیت کے دوسرے جملے میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، نہ اس کو اونگ آتی ہے اور نہ نیند۔ تمام مخلوقات وقت کے ساتھ سست پڑ جاتے ہیں، آرام مانگتے ہیں، نیند چاہتے ہیں، سوئے بغیر نہیں رہ سکتے، اور نیند موت کی ہی ایک صورت ہے۔ اس لیے اس آیت کے اس حصے میں ذکر ہے کہ وہ ذات پاک و زماں و مکان کا حاکم، طاقت کا سر چشمہ، ہر لحاظ سے مکمل اور چوکس، اپنی مخلوقات کے ہر ذرے سے باخبر ہے۔ اللہ یہی فرماتا ہے کہ نیند اور آرام اس کی پیدا کردہ چیز ہے جو مخلوق کے لیے ہے، اور اللہ نہ تو سوتا ہے اور نہ اسے اونگ آتی ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جو آسمانوں میں ہے اور جو کچھ زمینوں میں ہے سب کچھ اسی کا ہے۔ اس بات کو سمجھنے سے پہلے ہمیں 2 ناموں کو سمجھنا ہوگا، ایک ہے مالک اور دوسرا ہے ملک۔ مالک کا مطلب ہے آنر اور ملک بادشاہ کو کہتے ہیں۔ اب ان دونوں میں بہت زیادہ فرق ہے۔ ملکیت چیزوں کی ہوتی ہے جبکہ بادشاہت لوگوں پر کی جاتی ہے۔ اس آیت میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جو آسمانوں میں ہے اور جو کچھ زمین میں ہے سب کچھ اسی کا ہے، یعنی وہ ہر چیز کا جو اس نے پیدا کیا اس کا مالک ہے۔ اب اس آیت کے 7ویں جملے میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اس کی کرسی سب آسمانوں اور زمین پر حاوی ہے، یعنی جب اللہ اپنی کرسی کی بات کر رہا ہے تو مطلب کہ وہ اپنی بادشاہت کی بات کر رہا ہے۔ اس لیے اللہ کا ارشاد ہے، کون ہے جو اس کے سامنے اس کی اجازت کے بغیر کسی کی سفارش کر سکے۔ پھر 6 جملے میں فرماتا ہے، اور وہ اس کے علم میں کسی بھی شے کا احاطہ نہیں کر سکتے مگر جتنا وہ چاہے۔ اب 4 اور 6 جملہ ایک دوسرے کے ساتھ منسلک ہے، یعنی پہلا جملہ اور جملہ نمبر 9، دوسرا اور 8واں جملہ، تیسرا اور 7واں جملہ، 4 اور 6 جملہ ایک دوسرے سے منسلک ہے۔ تو باقی کون سا جملہ رہ جاتا ہے؟ تو وہ ہے جملہ نمبر 5، جس میں اللہ فرماتا ہے، اللہ جانتا ہے جو ان سے پہلے ہو چکا ہے اور جو ان کے بعد ہونے والا ہے۔ یہ جملہ اس آیت کے بالکل درمیان میں ہے، جس سے پہلے اور جس کے بعد جو کچھ بھی اللہ نے بیان فرمایا اس کے بارے میں اس 5ویں جملے میں فرمایا کہ وہ سب جانتا ہے اور اس سے کچھ بھی چھپا نہیں۔ اب اللہ کے سوا ایسا کون کہہ سکتا ہے؟ بے شک قرآن اللہ کے الفاظ ہے جس کی ایک ایک آیت ہمارے لیے ہدایت کا راستہ ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے مروی ہے، جس کا مفہوم کچھ یوں ہے کہ آیت الکرسی پڑھ کر اگر اولاد یا مال پر دم کر دیا جائے
تو शैतानी वसवसों और फितनों से माल और औलाद की हिफाजत रहती है और कोई भी शैतानी चाल इंसान को नुकसान नहीं पहुंचाती। बुजुर्गों ने फरमाया है, जो किसी मकसद हसना के लिए दुआ करे और ये चाहे कि इसकी दुआ जल्द अज जल्द कबूल हो जाए, वो जुमे के दिन नमाज असर के बाद गोशा तन्हाई में बैठकर 17 मरतबा आयतल कुर्सी पढ़कर दुआ करे, इंशाअल्लाह फौरन कबूल होगी। ये तरीका बुजुर्गों का बारहा आजमाया हुआ है। उनकी तकलीद करते हुए अगर हम लोग भी ये तरीका इख्तियार करेंगे तो अल्लाह के फजल करम के मुस्तहिक करार पाएंगे और दीन और दुनिया की कामयाबी हमारे हिस्से में आएगी। अल्लाह पाक से दुआ है कि हमें हर हाल में अपना शुक्रगुजार इंसान बनाए और अपनी रहमतों के सदके हमारे दीन, दुनिया और आखिरत की मंजिल को आसान फरमाए। आमीन या रब्बुल आलमीन। इस वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा सदका जारिया समझकर। तो मिलते हैं जल्दी इंशाअल्लाह ताला एक नई वीडियो अमल के साथ। अपना बहुत बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।